औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर एस्पायरेंट्स। क्या आप भी आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को सिर्फ 1947 की एक कहानी समझते हैं, या ये 21वीं सदी की एक एटमी रियासत की बका का फार्मूला है? याद रखें, एफपीएससी का एग्जामिनर आपसे सिर्फ हकायक नहीं मांगता, बल्कि वो आपसे एनालिटिकल डेप्थ यानी तजियाती गहराई मांगता है आंसर में। अक्सर उम्मीदवार आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान का क्वेश्चन में इसलिए फेल होते हैं क्योंकि वो तारीख रटते हैं। अगर आपको 1888 की सर सैयद की तकरीर से लेकर 1971 की सानिया यानी जो सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान था और आज की नेशनल इंटीग्रेशन का जो चैलेंज ताल्लुक समझ नहीं आता, इनका आपस में ताल्लुक समझ नहीं आता, तो आपका जवाब अधूरा है। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ निसाबी बातें नहीं करेंगे, बल्कि हम तुर्की और इंडोनेशिया जैसी आलमी मिसालों के साथ मवाजना करेंगे और वो 7 प्रैक्टिकल तजावीज़ यानी रिकमेंडेशन देंगे जो आपके जवाब को बाकियों से मुमताज़ बनाएगी। तो आज का हमारा रेलिवेंस है मॉडर्न वर्ल्ड क्या, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की मॉडर्न वर्ल्ड में क्या रेलिवेंस है वो देखेंगे। उसके बाद चैलेंजेस इन 21 सेंचुरी और प्रैक्टिकल रिकमेंडेशंस। तो इसकी जो कंटेंट होगा वीडियो है यानी आउटलाइन ऑफ लेक्चर कुछ इस तरह होगा। सबसे पहले हम डेफिनेशन और आइडियोलॉजी करेंगे, सिंपल डेफिनेशन और फॉरेन ऑथर डेफिनेशन, 2 डेफिनेशन होंगी। उसके बाद एवोल्यूशन ऑफ आइडियोलॉजी इन साउथ एशिया कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी है वो एवोल्यूशन कैसे हुआ उसका साउथ एशिया में, वो डिस्कस करेंगे। सर सैयद अहमद खान से लेकर 1971 के सामने तक हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद आइडियोलॉजिकल बेसिस पॉइंट्स जो हमारे आइडियोलॉजिकल जो किस पॉइंट्स पे बेस कर रही थी वो बताएंगे। उसके बाद रोल इन पाकिस्तान क्रिएशन, जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान ने क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान में क्या रोल अदा किया वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान कैसे हमारी नेशनल इंटीग्रेशन और नेशनल आइडेंटिटी को मजबूत करती है वो डिस्कस करेंगे। और उसके बाद जो हमारा जो करंट अफेयर में क्वेश्चन आ जाए कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की मॉडर्न वर्ल्ड यानी 21वीं सदी में उसकी क्या रेलिवेंस है वो डिस्कस करेंगे। उसके बाद 21वीं सदी में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान में कौन कौन से चैलेंजेस है वो डिस्कस करेंगे। और एंड पे क्रिटिसिज्म डिस्कस करेंगे। और एंड पे हमारा होगा प्रैक्टिकल रिकमेंडेशंस होगी कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को मज़ीद मजबूत करने के लिए कौन कौन से चैलेंजेस को हल करने के लिए रिकमेंडेशन कौन कौन सी होंगी, वे फॉरवर्ड ये होंगे या प्रैक्टिकल सोल्यूशन होंगे। इनके बाद हमारी वीडियो घूमेगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल दरअसल उसको सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो को लाइक करें अगर आपको उसका पढ़ाने का तरीका पसंद है। उसके बाद अपने दोस्तों से शेयर करें जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान का टॉपिक तैयार कर रहे हैं, और कमेंट सेक्शन में बताएं कि वीडियो कैसी लगी और वीडियो कैसे मज़ीद इम्प्रूव कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ आइडियोलॉजी की पहले सिंपल डेफिनेशन ताकि आपको समझ आ जाए। A shared set of beliefs rooted in religion, history and culture that defines Pakistan as a Muslim majority nation and inform its national purpose. A shared set of beliefs rooted in religion, history and culture that defines Pakistan as a Muslim majority nation and inform its national purpose. ये हो गया आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की डेफिनेशन। अभी हम देखते हैं फॉरेन ऑथर की डेफिनेशन। कार्ल मार्क्स जो एक पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट हैं वो कहते हैं आइडियोलॉजी इज द टूल यूज्ड बाय द रूलिंग क्लास टू मेंटेन कंट्रोल बाय द शेपिंग बिलीव्स। आइडियोलॉजी एज अ टूल यूज्ड बाय द रूलिंग क्लास टू मेंटेन कंट्रोल बाय द शेपिंग बिलीव्स। ये कंट्रोल लोगों को कंट्रोल करने के लिए बनता है और उनके बिलीव शेप करता है, आइडियोलॉजी उसे कहते हैं। ये 2 डेफिनेशन होगी आपके एग्जाम के लिए। अभी हम डिस्कस करते हैं एवोल्यूशन ऑफ आइडियोलॉजी इन साउथ एशिया। तो साउथ एशिया में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान ने कैसे अवॉल्व किया, किस तरह वो आस्ता आस्ता बढ़ी। तो सबसे इसका स्टार्ट होता है लेट 19th सेंचुरी मुस्लिम सोशियो पोलिटिकल अवेकनिंग, सर सैयद अहमद खान आर्टिकुलेशन ऑफ मुस्लिम डिस्टिंग्विशनेस इन 1888। 19वीं सदी के आखिर में सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों की सोशल और पॉलिटिकल बेदारी में एक अहम किरदार अदा किया। 1888 की मीराट तकरीर में उन्होंने 2 कौमी नज़रिए की बुनियाद रखते हुए वाज़ह किया कि मुसलमान वो कहता है डिस्टिंग्विश अलहदा किया, मुसलमान और हिंदू 2 अलग कौमें हैं और इनके मफादात एक दूसरे के मुखालिफ हैं।
انہوں نے مسلمانوں کو کانگریس کی سیاست سے دور رہنے اور جدید تعلیم پر توجہ دینے کا مشورہ دیا تاکہ وہ اپنی علیحدہ شناخت برقرار رکھ سکیں۔ 1800 سے اس کا شروع ہوا، انہوں نے اپنا ٹو نیشن تھیوری دی۔ اس کے بعد ہے علامہ اقبال 1930 الہ آباد ایڈریس، مسلم اسپرچول پولیٹیکل ریسرجنس۔ علامہ اقبال نے 1930 کے خطبہ الہ آباد میں مسلمانوں کے لیے خود مختار ریاست کا تصور پیش کر کے نظریہ پاکستان کو فکری جلا بخشی۔ انہوں نے واضح کیا کہ اسلام محض ایک مذہب نہیں بلکہ ایک مکمل ضابطہ حیات اور سیاسی نظام ہے۔ ان کا یہ خطبہ برصغیر مسلمانوں کے لیے ایک واضح منزل کا تعین تھا۔ خطبہ الہ آباد برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک واضح منزل کا تعین تھا جس نے جیوگرافیکل ساز فراہم کیا، یعنی کہ اس نے اسے تھیوری پیش کی تھی، علامہ اقبال نے کو جیوگرافی کا بھی بتا دیا تھا۔ اس کے بعد 1940 لاہور ریزولوشن انسٹیٹیوشنلائزنگ ٹو نیشن ڈیمانڈ۔ 23 مارچ 1940 کو منظور ہونے والی لاہور ریزولوشن نے دو قومی نظریے کو ایک باقاعدہ کنسٹیٹیوشنل اور سیاسی مطالبے کی شکل دے دی۔ اس نے برصغیر کے سیاسی نقشے پر مسلمانوں کے لیے علیحدہ قومیت کو انسٹیٹیوشنل سطح پر تسلیم کروایا۔ مسلمانوں کو علیحدہ قومیت کو انسٹیٹیوشنل سطح پر تسلیم کروایا۔ یہ قرارداد قیام پاکستان کے لیے سنگ میل ثابت ہوئی۔ یہ جو ریزولوشن تھا قیام پاکستان کے لیے سنگ میل ثابت ہوا۔ اس کے بعد چوتھا ہے 1949 آبجیکٹو ریزولوشن امبیڈز اسلامک پولیٹی فریم ورک۔ قرارداد مقصد آبجیکٹو ریزولوشن 1949 نے پاکستان کے مستقبل کے آئینی ڈھانچے کے لیے اسلامی فریم ورک متعین کر دیا۔ اس میں جو سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ کو سونپی گئی اور یہ عہد کیا گیا کہ پاکستان کا طرز حکومت اسلامی جمہوری اصولوں پر مبنی ہوگا۔ اس میں سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ کہا گیا اور یہ عہد کیا گیا کہ پاکستان کا طرز حکومت اسلامی جمہوری اصولوں پر مبنی ہوگا۔ یہ جو آبجیکٹو ریزولوشن ہے آج بھی پاکستان کے تمام کنسٹیٹیوشن کا ڈباچہ اور نظریہ پاکستان کی آئینی روح ہے، یعنی آئیڈیالوجی آف پاکستان کی آئینی روح ہے۔ اس کے بعد تھا پوسٹ انڈیپینڈنس آئیڈیالوجیکل انسٹیٹیوشنلائزیشن انڈر ایوب اینڈ ضیاء رجیمز۔ پوسٹ انڈیپینڈنس آئیڈیالوجیکل انسٹیٹیوشنلائزیشن انڈر ایوب اینڈ ضیاء رجیم، اسلامائزیشن پروسیس۔ آزادی کے بعد ایوب خان اور اسپیشلی ضیاء الحق کے دور میں نظریہ پاکستان کو ریاستی اداروں میں ضم کرنے کی کوشش کی گئی۔ آئیڈیالوجی آف پاکستان کو ریاستی اداروں میں ضم کرنے کی کوشش کی گئی۔ ضیاء الحق نے نظام مصطفیٰ کے نام پر نفاذ اسلام کا عمل شروع کیا۔ ضیاء الحق نے نظام مصطفیٰ کے نام پر نفاذ اسلام کا عمل شروع کیا، جس کے تحت حدود آرڈیننس، زکوٰۃ و عشر اور وفاقی شرعی عدالت جیسے اقدامات کیے۔ کون کون سے ضیاء نے اسٹیپس لیے؟ حدود آرڈیننس لگایا، زکوٰۃ و عشر اور وفاقی شرعی عدالت جیسے اقدامات کیے۔ اس کے بعد ہے پوسٹ 1971 ریفلیکشن چیلنجز آف ایتھنک لنگوسٹک ڈویژن ود ان آئیڈیالوجیکل فریم ورک۔ 1971 کے سانیہ مشرقی پاکستان نے جو کہتے ہیں کہ ایتھنک لنگوسٹک فریم ورک کے اندر نسلی جو آئیڈیالوجیکل فریم ورک تھا پاکستان کا، جو آئیڈیالوجیکل فریم ورک کے اندر ایتھنک اور لنگوسٹک تقسیم کے چیلنج کو نمایاں کیا۔ 1971 کے سانحے نے مشرقی پاکستان کے آئیڈیالوجیکل فریم ورک کے اندر ایتھنک اور لنگوسٹک تقسیم کے چیلنج کو نمایاں کیا۔ اس نے یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ صرف مذہب کی بنیاد پر قومی وحدت قائم رکھنا مشکل ہے جبکہ وہ معاشی اور سیاسی انصاف اور لسانی حقوق کا تحفظ نہ کیا جائے۔ قومی وحدت قائم رکھنا جب تک اس نے یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ صرف مذہب کی بنیاد پر قومی وحدت قائم رکھنا یعنی نیشنل انٹیگریشن قائم رکھنا مشکل ہے جب تک معاشی اور سیاسی انصاف اور لنگوسٹک رائٹس کو تحفظ نہ کیا جائے۔ تو یہ تھا ایوولوشن کے کہاں سے سرسید میں شروع ہوا، علامہ اقبال کا آیا، پھر لاہور ریگولیشن ہوا، پھر آبجیکٹو ریگولیشن ہوا، پھر ضیاء کا ایوب نے کی سسٹم دیا، اور پھر ریفلیکشن کیا ہوا آئیڈیالوجی آف پاکستان کا۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ آئیڈیالوجیکل بیسک پوائنٹ جو آئیڈیالوجی آف پاکستان کی بیسس کس بنیادوں پر رکھی گئی تھی۔
تو سب سے پہلا پوائنٹ ہے ٹو نیشن تھیوری، ہندوز اینڈ مسلم ایز ڈسٹنکٹ نیشنز. دو قومی نظریہ پاکستان آئیڈیالوجی آف پاکستان کی بنیاد ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندو اور مسلمان محض دو مذاہب نہیں بلکہ دو الگ قومیں ہیں جن کا ہسٹری، کلچر، ہیروز اور سسٹم آف لائف ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے. اس نظریے نے ثابت کیا کہ برصغیر کے سیاسی مسائل کا حل مسلمانوں کے لیے اس ٹو نیشن تھیوری نے ثابت کیا کہ برصغیر کے سیاسی مسائل کا حل صرف ایک علیحدہ ریاست کا قیام ہے. ٹو نیشن تھیوری کے بارے میں قائد اعظم کی کوٹ نوٹ کر لیں: انڈیا از ناٹ اے نیشن نار اے کنٹری، اٹ از اے سب کنٹیننٹ آف نیشنلٹیز. انڈیا از ناٹ اے نیشن نار اے کنٹری، اٹ از اے سب کنٹیننٹ آف نیشنلٹیز. دوسرا پوائنٹ تھا اسلام ایز اے کلچر آئیڈینٹی، اسلام ناٹ آن ریلیجن بٹ وے آف لائف، پین اسلامک ریزوننس. اسلام یا محض عبادت کا مجموعہ نہیں ہے. آئیڈیالوجی کا مطلب تھا کہ اسلام صرف محض عبادت کا مجموعہ نہیں ہے بلکہ مکمل کلچر شناخت کے طور پر پیش کیا گیا. یہ مسلمانوں کو ایک ایسی تہذیبی اکائی بناتا ہے جس کا تعلق سر ہونے سے مروا ہے. اس نظریاتی تخصص نے مسلمانوں کو یہ احساس دلایا کہ وہ ہندوستانی قومیت میں ضم ہونے کی بجائے اپنی الگ پہچان بنائیں گے. اسلام ایز اے کلچر آئیڈینٹی ان کو دیا گیا. تو اس کے بارے میں علامہ اقبال کی کوٹ نوٹ کر لیں: اسلام از اے سوشل کلچر ریگولیٹڈ بائی لیگل سسٹم اینڈ اینیمیٹڈ بائی اسپیسیفک ایتھیکل آئیڈیلز. اسلام از اے سوشل اسٹرکچر regulated by a legal system and animated by a specific ethical ideals. یہ کس نے کہا؟ علامہ اقبال نے 1930 میں کہا تھا. تیسرا بیسس تھا وہ تھا یونٹی تھرو اسلامک سمبلز، اردو شیئر ریچولز اینڈ ریلیجیس ہالیڈیز. یونٹی تھرو اسلامک سمبلز. مشترکہ علامتوں اسپیشلی اردو زبان اور مذہبی شعار ریچولز. کون سے؟ نماز، عیدین، حج نے برصغیر کے مختلف علاقوں میں بسنے والے مسلمانوں کو ایک لڑی میں پرو دیا. اردو زبان اپنی فارسی اور عربی اساس کی وجہ سے مسلمانوں نے ثقافتی علامت بنی جس نے ایتھنک گروتھ کے باوجود اس میں یکجہتی کو پیدا کیا. اس کے بعد تیسرا بیسس تھا وہ تھا کلچرل ریوائولزم. ریزسٹ ہندو میجورٹیزم، کلچر ڈومینیشن سب کنٹیننٹ. کلچر ریوائولزم سے مراد ہندو اکثریت کے ثقافتی غلبے کے خلاف مزاحمت اور اپنے اسلامی اقدار کو دوبارہ زندہ کرنا. شدی اور سنگٹن جیسی تحریکوں نے مسلمانوں کو خبردار کیا کہ متحدہ ہندوستان میں ان کی تہذیب مٹ سکتی ہے. لہذا اپنی روایات، فن تعمیر اور طرز زندگی کے تحفظ کے لیے سیاسی خود مختاری بہت ضروری ہے. لہذا اپنی روایات یعنی کلچرلزم کو، فن تعمیر اور طرز یعنی وے آف لائف کے تحفظ کے لیے سیاسی خود مختاری بہت ضروری ہے. The Vidya Mandir scheme and the Varda scheme of education were perceived by Muslims as attempts to Hinduize their future generations. The Vidya Mandir scheme or the Varda scheme of education 1930s were perceived by Muslims as attempt to Hinduize their future generation. تو اس لیے انہوں نے اپنا کلچر علیحدہ بچانے کی کوشش کی. بیسس تھی ٹو نیشن تھیوری، اسلام ایز اے کلچر آئیڈینٹی، یونٹی تھرو اسلامک سمبلز، کلچرلزم، اور آخری تھا سوورنٹی ان اسلامک فریم ورک. سوورنٹی ان اسلامک فریم ورک، کنسٹیٹیوشنل لنک ٹو اسلامک نارمز. پاکستان کا تصور ایک ایسی ریاست کا تھا جہاں حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی ہو اور ریاست کے تمام قوانین قرآن و سنت کے تابع ہوں. پاکستان کا تصور یعنی آئیڈیالوجی آف پاکستان ایک ایسی ریاست کا تھا جہاں حاکمیت سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ ہوگی اور ریاست کے تمام قوانین قرآن و سنت کے تابع ہوں گے. آبجیکٹیو جو قرارداد مقاصد آبجیکٹیو ریزولوشن نے اس نظریے کو کنسٹیٹیوشنل تحفظ فراہم کیا جس کا مقصد ایک ایسی جدید اسلامی فلاحی ریاست کا قیام تھا جہاں عدل و انصاف کا بول بالا ہو.
تو اس کے بارے میں کوٹ نوٹ کر لیں قائد اعظم کی جو مارچ 1944 میں گئی تھی. پاکستان ناٹ اونلی مینز فریڈم اینڈ انڈیپینڈنس بس دا مسلم آئیڈیالوجی which has to be perceived, which has come to us as a precious gift and treasures, which has to be preserved, which has to be preserved, which has come to us as a precious gift and treasures. یہ ڈیالوجیکل بیسک کے 5 پوائنٹس تھے. ٹو نیشن تھیوری تھا, اسلام تھا, یونٹی تھوڑی اسلامک یونٹی اکٹھے کیے گئے, ایک ہی اللہ کے نام پہ سارے اکٹھے ہو جاؤ. کلچر ہم نے جانا تھا ودیا اسکیم جن سے بچنے کے لیے, اور سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ. ہندو میں تو بہت زیادہ خدا ہیں, تو پاکستان مسلمانوں میں صرف ایک ہی خدا ہے, تو وہ سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ تھی. اس لیے یہ پوائنٹ ایڈیالوجی آف پاکستان کے 5 پوائنٹس تھے. اب یہ ہم دیکھتے ہیں رول ان پاکستان کریشن. ایڈیالوجی آف پاکستان کا پاکستان کریٹ کرنے میں کون سا رول تھا. سب سے پہلا پوائنٹ تھا وہ تھا پرووائڈیڈ آئیڈیالوجیکل ریلنگ پوائنٹ فار آل مسلم لیگ, آل انڈیا مسلم لیگ. آئیڈیالوجی آف پاکستان نے آل انڈیا مسلم لیگ کو ایک ایسی فکری بنیاد فراہم کی جس نے برِ صغیر کے منتشر مسلمانوں کو ایک سیاسی پلیٹ فارم پر اکٹھا کر دیا. تو اس کا فیکٹ نوٹ کر لیں. دا ممبرشپ آف آل انڈیا مسلم لیگ skyrocketed from a few thousand in early 1930s to over 2 million by 1944, driven primarily by the ideological slogan of Pakistan. Pakistan کا مطلب کا لا الہ الا اللہ. The membership of all Muslim League skyrocketed یعنی اچانک بڑھی from a few thousand in the early 1930s. 1930 میں صرف کچھ ہزار تھے, لیکن 1944 تک 20 لاکھ پہنچ چکے تھے ممبر اس کے. تو اس کے پیچھے کیا تھا, آئیڈیالوجی سلوگن تھا. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اس نے آل مسلم کو ایک آئیڈیالوجیکل رول لینے کا فارمولا دیا. دوسرا کیا کیا, جسٹیفائڈ پارٹیشن ایز اے مینز ٹو سیف گارڈ مسلم سوشو ریلیجیس فریڈمز. تقسیم ہند کے جواز کو اس نظریے کے ذریعے پیش کیا گیا, اس طرح جسٹیفائڈ کیا گیا کہ متحدہ ہندوستان مسلمانوں کی سوشل اور ریلیجیس آزادیوں کو مستقل خطرہ لائق رہے گا. اس نظریے نے ثابت کیا کہ مسلمانوں کے لیے اپنی عقائد, کلچر, ریچولز اور تمدن کے تحفظ, تمدن کے مطابق زندگی گزارنے کا واحد طریقہ ایک خود مختار ریاست کی تشکیل ہے. آئیڈیالوجی آف پاکستان نے ثابت کیا کہ مسلمانوں کے لیے اپنے بلیوز, کلچرز اور وے آف لائف کو بچانے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ ایک خود مختار ریاست تشکیل دی جائے. اس کے بعد تھا انیبل قابل کے مسلم میجورٹی پروونسز ڈیمانڈ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ. آئیڈیالوجی آف پاکستان نے مسلم میجورٹی صوبوں جیسے پنجاب, سندھ, بلوچستان, سرحد اور بنگال کے مسلمانوں میں یہ احساس بیدار کیا, ان کو اس قابل کیا کہ وہ جغرافیائی طور پر ایک ایسی ریاست بنانے کے اہل ہیں جو ان کی اپنی ہوگی. ان کو اس قابل کیا کہ وہ اپنی ایسی ریاست بنانے کے قابل ہیں کہ وہ جو ان کی اپنی ہوگی. تو اس کا فیکٹ نوٹ کر لیں. In 1945 to 46 general election, the Muslim League won 100% of Muslim seats in the Central Assembly and the majority in the provinces, proving that the demand for a state was a democratic consensus. اس کے بعد ہے gave legitimacy to ideology of Pakistan gave legitimacy to Lahore Resolution of 1940. لاہور ریزولوشن کو عوامی اور قانونی جواز آئیڈیالوجی آف پاکستان سے ہی ملا. اس آئیڈیالوجی نے برطانوی حکومت اور کانگریس پر واضح کر دیا کہ مسلمان کسی ایسے کنسٹیٹیوشن اسٹرکچر کا قبول نہیں کریں گے جو انہیں ایک مستقل اقلیت بنا دے, یعنی اس کو مینورٹی میں شفٹ کر دے. اس آئیڈیالوجی نے برطانوی حکومت اور کانگریس پر واضح کر دیا کہ وہ مسلمان کسی ایک ایسی کنسٹیٹیوشنل اسٹرکچر کو قبول نہیں کریں گے, کنسٹیٹیوشنل اسٹرکچر کو قبول نہیں کریں گے جو انہیں ایک پرماننٹ مینورٹی بنا دے. نظریے کے سیاسی مطالبے کو ایک اخلاقی اور تاریخی حق میں بدل دیا گیا. تو اس کے بارے میں کوٹیشن نوٹ کر لیں قائد اعظم کی. نو پاور آن ارتھ کین پریونٹ پاکستان. نو پاور آن ارتھ کین پریونٹ پاکستان. یہ کب کہا جاتا تھا, یہ لاہور ریزولوشن میں کہا تھا قائد اعظم نے. اس بعد انسپائر ماس موبلائزیشن ریلیز مسلم لیگ کمپینز. آئیڈیالوجی آف پاکستان نے برِ صغیر کے
بہت بڑے علاقے میں ایک ایسی بے مثال عوامی لہر پیدا کی، خواتین اور مزدور طبقہ، طلبہ سب اس طریقے کا حصہ بن گئے۔ بیدارگی کے خواتین، مزدور طبقہ اور سٹوڈنٹس سب اس تحریک کا حصہ بن گئے۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے نے ان پڑھ عوام کو بھی ایک سیاسی نظریے سے جوڑ دیا، جس سے برطانوی راج کے خلاف ایک طاقت اور پریشر گروپ تیار ہو گیا۔ اس کے بعد became guiding principle in constitutional framing and post 1947 policies. Became guiding principle in constitutional framing and post 1947 policies. کیا اس نے کیا آئیڈیالوجی کا بیس کی، ایک مسلم لیگ کو مضبوط کیا، اس کے بعد سے مسلم پارٹیشن کے لیے جسٹیفائی پارٹیشن کو کیا، مسلمانوں کو بتایا کہ آپ اپنے آپ کو ایک ملک بنا سکتے ہو، لیجٹمیسی آرگنائزیشن کو دیا، انسپائر موبلائزیشن کری، اور ابھی کیا کیا اس نے گائیڈنگ پرنسپل بھی دیے۔ کیا میں پاکستان کے بعد ہی آئیڈیالوجی آف پاکستان نے ریاست کی سمت معین کرنے کا ذریعہ بنا۔ کنسٹیٹیوشنلزم، تعلیمی ایجوکیشنل پالیسی اور فورن پالیسی میں اسلامی شناخت کو اولویت دی۔ لاہور آبجیکٹو ریزولوشن سے لے کر 1973 کے کنسٹیٹیوشن تک یہ نظریہ ایک گائیڈنگ پرنسپل کی طرح ریاست کی رہنمائی کرتا رہا ہے، جہاں پاکستان اپنی بنیادی مقصد سے دور نہیں ہو سکا۔ ابھی تک پاکستان اپنے گائیڈنگ آئیڈیالوجی پاکستان سے علیحدہ نہیں ہو سکا۔ تو یہ پاکستان کریشن اس نے رول ادا کیا، اور پاکستان کو ابھی تک یہ بچا رہا ہے۔ ابھی تک یہ پاکستان کو گائیڈنگ پرنسپل پرووائڈ کرتا ہے، چاہے فورن پالیسی کا ایشو ہو، چاہے کنسٹیٹیوشنلزم ہو، یا ایجوکیشن پالیسی ہو۔ تو یہ رول تھا کریشن آف پاکستان میں۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں آئیڈیالوجی آف پاکستان ہماری نیشنل انٹیگریشن کو کیسے، نیشنل آئیڈینٹی کو اور نیشنل انٹیگریشن کو کیسے مضبوط کر رہا ہے۔ سب سے پہلا پوائنٹ ہے کامن ریلیجیس ریچولز۔ عید، رمضان ری انفورس مسلم آئیڈینٹی۔ کامن ریلیجیس ریچولز جیسے عیدین اور رمضان المبارک پاکستانی عوام میں نیشنل یکجہتی یعنی انٹیگریشن پیدا کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ یہ رسومات ایتھنک، ریلیجیس اور ریجنل تفریق کو مٹا کر ایک ایسی مجموعی شناخت فراہم کرتی ہے جہاں ایک سندھی، پنجابی یا پشتون خود کو پہلے مسلمان اور پاکستانی بعد میں محسوس کرتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ ہے اردو ایز اے نیشنل لینگویج سمبلائزنگ اسلامک یونٹی اوور ریجنل ٹنگز۔ اردو ایز اے نیشنل لینگویج سمبلائزنگ اسلامک یونٹی اوور ریجنل ٹنگز۔ اردو زبان کو قومی زبان قرار دینا محض ایک زبانی فیصلہ نہیں بلکہ ایک نظریات آئیڈیالوجی کا ضرورت تھی۔ اردو نے مختلف صوبوں کے درمیان پل کا کردار ادا کیا اور اسے اسلامی اتحاد کی علامت سمجھا گیا۔ اردو نے مختلف صوبوں کے درمیان ایک اہم پل کا کردار ادا کیا اور اسے اسلامی اتحاد کی علامت سمجھا گیا۔ اس کے بعد تو اس کے بارے میں قائد اعظم کی کوٹیشن اس کے بارے میں کوٹ نوٹ کر لیں۔ اردو کے بارے میں دا اسٹیٹ لینگویج آف پاکستان از گوئنگ ٹو بی اردو اینڈ نو ادر لینگویج۔ دا اسٹیٹ لینگویج آف دا پاکستان از گوئنگ ٹو بی اردو اینڈ نو ادر لینگویج۔ ود آؤٹ ون اسٹیٹ لینگویج نو نیشن کین ریمین ٹائڈ اپ سولڈلی ٹوگیدر اینڈ فنکشن۔ اور یہ کس نے کہا؟ یہ قائد اعظم نے کہا تھا ڈھاکہ میں 1948 میں۔ اس کے بعد ہے نیشنل ہالیڈیز ٹائز ٹو آئیڈیالوجیکل مائلسٹونز۔ قائد ڈے، اقبال ڈے۔ قائد اعظم ڈے، یوم اقبال اور یوم پاکستان جیسی چھٹیاں عوام کو ان کے آئیڈیالوجیکل بیسز اور قیام پاکستان کے مقاصد کی یاد دلاتی ہیں۔ یہ چھٹیاں قومی تاریخ کو زندہ رکھتے ہیں اور نئی نسل میں حب الوطنی کو یعنی پیٹریزم کا جذبہ پیدا کرتے ہیں، اور یہ نئی نسل میں حب الوطنی کا جذبہ پیدا کرتے ہیں، جس سے ہماری نیشنل آئیڈینٹی اور نیشنل انٹیگریشن مضبوط ہوتی ہے۔ تو اس کی ایگزامپل نوٹ کر لیں۔ دا 23rd March parade is not just a military display, but a symbolic representation of national resolve, where the entire country commemorates the ideological shift from minority to a nation,
where the entire country commemorate the ideological shift from a minority to a nation. उसके बाद है civic education curricula emphasizing ideology in textbook. civic education curricula कहते हैं सिलेबस को, emphasizing ideology in textbooks. कोरिकुला बुक्स में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की शमूलियत का मकसद तलबा की जहनों में रियासत की फिक्री एहसास को मजबूत करना है। तलीमी निसाब के ज़रिए नई नस्ल को दो कौमी नज़रिए और तरीके पाकिस्तान की जदोजहद से रोशनास कराया जाता है ताकि वो मुस्तकबिल में नेशनल आइडियोलॉजिकल बैटर्स की मुहाफ़िज़ बन सकें। नेशनल आइडियोलॉजिकल बॉर्डर्स की वो क्या कहते हैं मुहाफ़िज़ बन सकें, लिमिट्स को मुहाफ़िज़ बन सकें। उसके बाद है OIC मेंबरशिप एंड इस्लामिक समिट होस्ट इनहेंसिंग सुपरा नेशनल आइडेंटिटी। इस्लामी OIC में पाकिस्तान का एक्टिव रोल और इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंसों की मेज़बानी इसके बालातर कौमी तशख़्ख़ुस को उजागर करती है, यानी सुपरा नेशनल आइडेंटिटी को उजागर करती है। ये खारजा पॉलिसी के ज़रिए अवाम को पैगाम देता है कि पाकिस्तान आलम इस्लाम का किला है जो कौमी फ़ख्र और इत्तेहाद का बैस बनता है। उसके बाद नंबर सी है स्टेट सपोर्टेड पिलग्रिमेज हज पॉलिसी एज नेशनल आइडियोलॉजिकल जेस्चर्स। स्टेट स्पॉन्सर पिलग्रिमेज हज पॉलिसी एज नेशनल आइडियोलॉजिकल जेस्चर इन इशारा। हुकूमत पाकिस्तान की हज पॉलिसी और ज़ायरीन के लिए सहूलियात की फराहमी रियासत की आइडियोलॉजिकल रोल की अक्कासी करती है। रियासत जब हज जैसे मुक़द्दस फरीज़े में अपने शहरियों की हेल्प करती है तो ये शहरियों और रियासत के दरमियान आइडियोलॉजिकल रिलेशन को मजबूत बनाती है और साबित करती है कि पाकिस्तान एक आइडियोलॉजिकल स्टेट है। क्या है? स्टेट है, आइडियोलॉजिकल स्टेट है। तो ये किस तरह हमारे करिए, पहले हमारे जो रिचुअल्स हैं वो सेम है, तो हमारी नेशनल आइडेंटिटी अलग होती है और इंटीग्रेशन इकट्ठे होते हैं। उर्दू के जरिए हमने इकट्ठा किया सबको। नेशनलिटीज़ जो हैं वो भी हमारे लिए वो कहते हैं कि हमारी नेशनल इंटीग्रेशन और आइडेंटिटी को अलग करते हैं। एजुकेशन में हमें शामिल किया गया, जो पाकिस्तान को शामिल किया गया, हम जो पढ़ रहे हैं CSS में भी, तो ये आइडियोलॉजी का टॉपिक इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये हमारे सिलेबस का हिस्सा है। तो इससे हमारी टू नेशन थ्योरी क्लियर हो रही है। OIC मेंबरशिप हमें बताती है कि हमारी जो है सुपर नेशनल आइडेंटिटी है जो हमें इस्लाम का किला बनाती है। उसके बाद स्टेट सपोर्ट जो हज पॉलिसी है वो भी हमें इकट्ठा करती है कि इसमें सिंधी बलोची सब अपना मुसलमान अप्लाई करते हैं और सब वो इकट्ठे होकर जाते हैं, पाकिस्तान की तरफ से हज करने जाते हैं। तो आगे चलते हैं कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की मॉडर्न रेलिवेंस क्या है, इस दौर में पाकिस्तान में इसकी क्या रेलिवेंस है। जदीद दौर में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की अहमियत सिर्फ तारीख तक महदूद नहीं बल्कि एक जिंदा हकीकत है जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और इंटरनल पॉलिसी की बुनियाद फराहम करती है, जो फॉरेन पॉलिसी और इंटरनल पॉलिसी की बुनियाद फराहम करती है। सबसे पहले जो इसकी है मॉडर्न रेलिवेंस है, ऑफर्स मॉरल लेजिटिमेसी इन ग्लोबल इस्लामिक सॉलिडेरिटी। ग्लोबल सतह पर पाकिस्तान की जो वो है रिकग्निशन एक ऐसी रियासत का है जो मुस्लिम उम्मा की इत्तेहाद के दाई हैं, यानी हेल्पर्स हैं। नज़रिया पाकिस्तान हमें वो इखलाकी जवाब फराहम करता है जिसकी बुनियाद पर हम मुस्लिम ममालिक के दरमियान तनाज़ात के हल और ताउन के लिए आवाज़ उठाते हैं। नज़रिया पाकिस्तान को आलम इस्लाम में एक कुदरती लीडर और अहम सतून के तौर पर पेश करता है। इसकी एग्जाम्पल यह है कि पाकिस्तान ईरान की हेल्प के लिए अमेरिका और ईरान दोनों के आपस में मुज़ाकरात करवा रहा है। नंबर 2 पॉइंट है फ्रेम्स पाकिस्तान स्टैंड्स ऑन इंटरनेशनल मुस्लिम क्राइसिस। कश्मीर और फ़लस्तीन जैसे दरीना मसाइल पर पाकिस्तान का दो टोक मौक़िफ़ इसी आइडियोलॉजिकल बेस का मरहून मिन्नत है। आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान हमें मजबूर करता है कि हम हक़ खुददारियत की बुनियाद पर मजलूम मुसलमानों का साथ दें। ये नज़रिया हमारी खारजा पॉलिसी को महज मफादात तक महदूद नहीं रखता बल्कि उसे इखलाकी और नज़रियाती असूलों से जोड़ता है, उसे मॉरल और आइडियोलॉजिकल असूलों से जोड़ता है। तो इसका फैक्ट नोट कर लें, पाकिस्तान हैज़
consistently refused to recognize the state of Israel, citing the ideological parallels between Palestinian struggle and the Kashmiri right to self-determination. So what है heritage fills identity vacuum and globalization. Heritage fills identity vacuum and globalization. ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में जहाँ लोकल कल्चर्स मगरबी असर की वजह से अपनी पहचान खो रही हैं, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान हमें एक मजबूत तहजीबी स्ट्रक्चर फराहम करता है। ये हमारी नई नस्ल को अपने जो बाप दादों से जोड़ता है और एक ऐसा तशख़्ख़ुस यानी ऐसी हमारी शक्ल वो ऐसी हमारी रिप्रेजेंटेशन फराहम करता है जो इस दौर के साथ अपनी इस्लामी और मशरक़ी रवायत को बरकरार रखता है। तो इसके बारे में कोड नोट कर लें। द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इज अ मूवमेंट ऑफ सोशल रिफॉर्म, ए मूवमेंट फॉर अ बेटर लाइफ। इट प्रोवाइड्स अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग टू अ बॉर्डरलेस वर्ल्ड। द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इज अ मूवमेंट ऑफ सोशल रिफॉर्म, ए मूवमेंट फॉर अ बेटर लाइफ। इट प्रोवाइड्स अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग इन अ बॉर्डरलेस वर्ल्ड। और ये किसने कहा? ये डॉक्टर सफदर महमूद ने कहा है। और ये कौन है? हिस्टोरियन है। उसके बाद नंबर 4 है काउंटर नैरेटिव रेडिकलिज्म। इन रेडिकलिज्म के खिलाफ जंग में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान एक मॉडरेट और रोशन ख्याल बयानी की बुनियाद फराहम करता है। बानी पाकिस्तान का विजन एक ऐसी रियासत का था जहां इस्लाम के सुनहरी असूल जैसे अदल मसावात और रवादारी राइज होंगे। ये नज़रिया हमें फ़िरका वारियत और शिदत पसंदी को ख़त्म करने के लिए एक तरक्की पसंद इस्लामी फलाई रियासत की तरफ माइल करता है। बानी पाकिस्तान का विजन एक ऐसी रियासत का था जहां इस्लाम के सुनहरी असूल जैसे अदल मसावात और रवादारी राइज होगी। ये नज़रिया हमें फ़िरका वारियत और शिदत पसंदी के खिलाफ एक तरक्की पसंद इस्लामी फलाई रियासत की तरफ माइल करता है। तो रेडिकलिज्म का जो इशू है इसको ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान की आइडियोलॉजी ही काफ़ी है। उसके बाद है यूनिटी अमेड एथनिक सेक्टेरियनिज्म डिवाइड्स थ्रू शेयर्ड आइडियोलॉजी। पाकिस्तान एक मल्टी एथनिक और मल्टी कल्चर मुल्क है। यहाँ नस्ली और फ़िरका वाराना इख्तलाफात को ख़त्म करने के लिए आइडियोलॉजी पाकिस्तान एक मरकज़ी क़ुव्वत का काम करता है। ये हमें याद दिलाता है कि हमारी शनाख्त सिर्फ सिंधी, पंजाबी या पठान होने तक महदूद नहीं, बल्कि हम सब एक अजीम तर इस्लामी कौमियत का हिस्सा हैं। यानी जो सेक्टेरियनिज्म है या एथनिक है, जो भी लिंग्विस्टिक मसला है, वो उसके ऊपर सारा पाकिस्तान के लिए है। पाकिस्तान एक मल्टी लैंग्वेज और मल्टी कल्चरल मुल्क है जहाँ यहाँ नस्ली और फ़िरका वाराना खिलाफात को ख़त्म करने के लिए आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान एक सेंट्रीपिटल फोर्स का काम करता है। ये हमें याद दिलाता है कि हमारी शनाख्त सिर्फ सिंधी, पंजाबी या पठान होने के तक महदूद नहीं, बल्कि हम सब एक अजीम तर इस्लामी कौमियत का हिस्सा हैं। अभी हम देखते हैं कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को 21वीं सेंचुरी में चैलेंज कौन कौन से हैं। और ये हमारा करंट अफेयर में टॉपिक आने के इस दफ़ा चांसेस कम हैं। जब ये करंट अफेयर में भी आ सकता है और पाकिस्तान अफेयर में ये वो कहते हैं कि प्री पार्टीशन से भी आ सकता है ये क्वेश्चंस। 21वीं सदी में नजर पाकिस्तान को दरपेश चैलेंज का तजिया करना CSS के उम्मीदवारों के लिए निहायत ज़रूरी है। ये नुकात मौजूदा सियासी और समाजी पेचीदगियों को समझने में मदद देते हैं। सबसे पहला पॉइंट है वो है इथनो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी। बलोच, सिंधी, पश्तून डिमांड्स चैलेंज पैन इस्लामिक नैरेटिव। चैलेंज पैन इस्लामिक नैरेटिव्स। पाकिस्तान एक मल्टी लैंग्वेज मुल्क है जहाँ सिंधी, बलोच और पश्तून जैसे नस्ली ग्रोह अपनी मुनफरद शनाख्त और वसाइल पर इख्तियार का मुतालबा करते हैं। जब रियासत सिर्फ इस्लामी वहदत पर पैन इस्लामिज़म पर जोर देती है और मकामी सकाफती या माशी हकूक़ को नज़रअंदाज कर देती है तो वफाक और सूबों के दरमियान तनाव पैदा होता है, जो नज़रियाती बयानी के लिए एक बड़ा चैलेंज है। जो आइडियोलॉजिकल नैरेटिव के लिए एक बड़ा चैलेंज है। लैंग्वेज जो इसमें डाइवर्सिटी है, इसको वो कहता है कि ये चैलेंज है। वो कहते हैं कि पैन इस्लामिज़म हो, लेकिन वो कहते हैं कि हमें अलग-अलग मुल्क दिए जाए, जैसे भी बलोचिस्तान कह रहा है कि हमें आज़ाद किया जाए। दूसरा पॉइंट चैलेंज है वो है
secularizing vices and liberal questioning ideologically based policies. جدید تعلیم یافتہ طبقہ اور لبرل حلقے اکثر ریاست کی آئیڈیولوجیکل پالیسیوں پر تنقید کرتے ہیں. ان کا موقف ہے کہ مذہب کو ریاست کے سیاسی اور قانونی معاملات سے الگ ہونا چاہیے. سیکولر جو ہے ان کا موقف ہے کہ مذہب کو ریاست کے سیاسی اور قانونی معاملات سے الگ ہونا چاہیے تاکہ ایک سیکولر اور جدید جمہوری ڈھانچہ قائم ہو سکے. یہ بحث جو ہماری آئیڈیولوجیکل ریاست اور جدید طرز حکومت کے درمیان ایک فکری چیلنج پیدا کرتی ہے، یعنی ایک فکری خلیج یعنی فرق پیدا کرتی ہے. تو اس کے بارے میں کوٹیشن نوٹ کر لیں. دا پرابلم از ناٹ اسلام بٹ دا انٹرپریٹیشن آف اسلام دیٹ ایکسکلوڈ دا پلورلسٹک اینڈ ڈیموکریٹک اسپرٹ آف ماڈرن ایج. دا پرابلم از ناٹ اسلام بٹ انٹرپریٹیشنز آف اسلام دیٹ ایکسکلوڈ یعنی علیحدہ کرتی ہے دا پلورلسٹک اینڈ ڈیموکریٹک اسپرٹ آف ماڈرن ایج. اور یہ کس نے کہا؟ یہ اسما جہانگیر نے کہا ہے. تیسرا چیلنج ہے ریڈیکل اسلامسٹ گروپ ڈسٹورٹنگ آئیڈیالوجی فار بگاڑے ہیں آئیڈیالوجی فار ایکسٹریمزم. ٹیررسٹ گروپس ہیں، ایکسٹریمسٹ گروپ نے نظریہ پاکستان کی اپنی مرضی کی تشریح کر کے اسے دہشت گردی اور ایکسٹریمزم ریڈیکلزم کے لیے استعمال کیا ہے. وہ اسلامی ریاست کے تصور کو تشدد کے ذریعے نافذ کرنا چاہتے ہیں. وہ اسلامی ریاست کے تصور کو تشدد کے ذریعے نافذ کرنا چاہتے ہیں. جب دے وانٹس چینج تھرو ناٹ بیلٹس تھرو بلٹس. یہ ٹی ٹی پی کے بارے میں ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم چینج لے کے آئیں بیلٹس کے تھرو نہیں، ووٹس کے تھرو نہیں، بلکہ بلٹس گند کے زور پر چاہتے ہیں، جس سے نہ صرف ملک کا عالمی جو اس کا تخصص ہے وہ متاثر ہوا بلکہ اصل نظریہ پاکستان بھی مسخ کر دیا گیا ہے. اس کو چینج ڈسٹورٹ یعنی ختم کر دیا گیا، خراب کر دیا گیا ہے. اس کے بعد ہے فیلر آف آئیڈیالوجیکل نیشن ہوڈ ایکسپوزڈ ویا 1971 سکسیشن یعنی سیشن یعنی علیحدہ ہوا بنگلہ دیش کا جو علیحدہ ہوا ہے وہ ہماری جو فیلر کو چیلنج ہے وہ ظاہر کرتا ہے. ثانیہ مشرقی پاکستان 1971 نظریہ پاکستان کے لیے ایک سنگین سوالیہ نشان تھا. ثانیہ یعنی ثانیہ جو ایکسیڈنٹ تھا مشرقی پاکستان نظریہ پاکستان آئیڈیالوجی آف پاکستان کے لیے ایک سنگین سوالیہ نشان تھا. اس نے ثابت کیا کہ صرف مذہب کی بنیاد پر دو مختلف جغرافیائی اور لسانی خطوں کو متحد کرنا ممکن نہیں جب تک وہ معاشی انصاف اور سیاسی شراکت داری موجود نہ ہو. یہ چیلنج آج بھی وفاق کا مضبوط بنانے کے حوالے سے زیر بحث رہتا ہے اور یہ چیلنج آج بھی وفاق کو مضبوط بنانے کے حوالے سے زیر بحث رہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ آپ جو اسلام کے اوپر اکٹھا کریں لیکن اس کو ان کو سیاسی حقوق بھی دو، فائنینشیل حقوق بھی دو، تو پھر وہ آپ کے ساتھ رہ سکتے ہیں. اس کے بارے میں کوٹیشن نوٹ کر لیں. The 1971 was the year when the two nation theory was not failed, but the one nation policy of the center was defeated. 1971 was the year when the two nation theory was not failed, but the one nation policy of the center was defeated. One nation policy of the center was defeated. اور کس نے کہا؟ یہ ڈاکٹر حمزہ الوی نے کہا ہے. نمبر 5 جو چیلنج ہے پاکستان کی آئیڈیالوجی کو وہ ہے ویک لنکیج بٹوین آئیڈیالوجی اینڈ سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ. ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ نظریہ پاکستان کو ابھی تک عوام کی سوشل اور اکنامک بہتری سے براہ راست نہیں جوڑا جا سکا. ابھی تک نظریہ پاکستان کو عوام کی سوشل اور اکنامک بہتری سے براہ راست نہیں جوڑا جا سکا. اگر نظریاتی ریاست اپنے شہریوں کو روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم اور صحت فراہم کرنے میں ناکام رہے تو عوام کے نظریے پر اعتماد کمزور ہونے لگتا ہے. اگر آئیڈیالوجیکل اسٹیٹ یعنی جو پیسے پاکستان ہے اپنی شہریوں کو روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم اور صحت فراہم کرنے میں ناکام رہے تو عوام کا آئیڈیالوجی پر اعتماد کمزور پڑنے لگتا ہے. آئیڈیالوجی تبھی زندہ رہتا ہے جب وہ اپنی خوشحال معاشرے کی بنیاد بنے. تو اس کے بارے میں ایگزامپل نوٹ کر لیں. دا احساس پروگرام اینڈ دا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آر ماڈرن اٹیمپٹس ٹو الائن اسٹیٹ فنکشنل رول ود اسلامک ویلفیئر کنسیپٹ آف اٹس فاؤنڈنگ آئیڈیالوجی.
The Asas program and the Benazir income support program are modern attempts to align the state functional role with the Islamic welfare concept of its founding ideology. और पाकिस्तान में कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक वापस में वो डेवलपमेंट लाने से, जब तक डेवलपमेंट नहीं होगी तो वापस उनका नजरिया क्या करना है। उसके बाद आखिरी जो चैलेंज है वो है ग्लोबलाइजेशन एंड यूथ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस डाइल्यूटिंग आइडियोलॉजिकल कन्फर्मिटी। 21वीं सदी में सोशल मीडिया और ग्लोबलाइजेशन ने आइडियोलॉजिकल लिमिट्स को ख़त्म कर दिया है। पाकिस्तानी नौजवान अब ग्लोबल कल्चर और वेस्टर्न थाट से बराह रास्त जुड़े हुए हैं। इंटरनेट पर मौजूद मुख्तलिफ बयानी अक्सर कल्चर आइडियोलॉजिकल वैल्यूज से टकराते हैं, जिससे नौजवान नस्ल में आइडेंटिटी क्राइसिस पैदा हो रहा है, जो नज़रियाती हमआहंगी यानी जो आइडियोलॉजिकल इंटीग्रेशन को कमज़ोर करता है, जो आइडियोलॉजिकल कोऑर्डिनेशन को कमज़ोर करता है। ये हो गया जो ग्लोबलाइजेशन यूथ मीडिया, ये पाकिस्तान आइडियोलॉजी को वो कर रहा है। ये हो गया आपके चैलेंज। अब हम इसके करते हैं वे फॉरवर्ड, कि हम इसको ख़त्म कैसे कर सकते हैं। हमारे पास जो चैलेंज तो हैं, लेकिन हमने ख़त्म कैसे करना है। CSS के इम्तिहानात में सिर्फ मसाइल की निशानदाही काफ़ी नहीं होती, बल्कि इसके लिए प्रैक्टिकल रिकमेंडेशंस या प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस का हिस्सा आपके जवाब को हसीन यानी ओरिएंटेड बनाता है। तो इसके लिए सबसे पहले करना चाहिए हमें अपनी आइडियोलॉजी को बचाने के लिए हमें सबसे पहले रिवाइज सिविक एजुकेशन करिकुलम टू बैलेंस इस्लामिक आइडेंटिटी विद प्लुरैलिटी। तलीमी निज़ाम में ऐसी रिफॉर्म्स लाई जाएं जो इस्लामी जो तखस्सुस के साथ साथ मुआशरे की जो उसकी प्लुरैलिटी को भी उजागर करे, जो इस्लामिक रिकग्निशन के साथ साथ मुआशरे की प्लुरैलिटी को भी उजागर करे। हमें एक ऐसा बयानिया तश्कील देना होगा जहाँ नज़रिया पाकिस्तान और सिटीज़न के जदीद असूल दूसरे के साथ मुतासिब होने के बजाय एक दूसरे को तक़वियत दें, ताकि इंतहा पसंदी का खात्मा हो। हमें एक ऐसा बयानिया तश्कील देना, नैरेटिव बनाना होगा जहाँ नज़रिया आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान और सिटीज़न के असूल एक दूसरे के साथ साथ हों, ना कि एक दूसरे के खिलाफ हों। इसके ज़रिए हम जो इंतहा पसंदी को है ख़त्म कर सकते हैं। नंबर 2 है प्रमोट नेशनल लैंग्वेज एंड कल्चर अलोंगसाइड उर्दू टू इंटीग्रेट एथनिक डाइवर्सिटी। नेशनल इंटीग्रेशन के लिए उर्दू के साथ साथ इलाकाई ज़बानों जैसे सिंधी, पश्तो, बलोची, पंजाबी को भी स्टेट लेवल पर अहमियत देना होगी। जब मकामी ज़बानों और सकाफ़तों को नज़रिया पाकिस्तान के साथ एक्सपेंड करके इज़्ज़त दी जाएगी तो नस्ली जो तस्सुबात हैं यानी जो कन्फ्लिक्ट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तीसरा जो हमारा जो पॉइंट है वो है इनकरेज मॉडरेट रिलीजियस डिस्कोर्स विया इंटरफेथ एंड इंट्राफेथ डायलॉग। इंटरफेथ डायलॉग और इंटरफेथ कोऑर्डिनेशन के लिए एक मुतदिल मॉडरेट रिलीजियस डिस्कोर्स प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत है। रियासत को ऐसे प्लेटफॉर्म की सरपरस्ती करनी चाहिए जहां मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा मुश्तरका इंसानी और इस्लामी इक़दार पर गुफ्तगू करेंगे। इससे नज़रिया पाकिस्तान को वो रोशन चेहरा सामने आएगा जो रवादारी पर मबनी होगा। उसके बाद है लिंक आइडियोलॉजिकल रेफरेंस विद डेवलपमेंट आउटकम्स टू रिस्टोर क्रेडिबिलिटी। नज़रिया पाकिस्तान की उसको कहते हैं कि क्रेडिबिलिटी बहाल करने के लिए उसे माशी खुशहाली और सोशल जस्टिस से जोड़ना होगा। अवाम को ये याद करवाना ज़रूरी है कि आइडियोलॉजिकल स्टेट का मतलब एक ऐसी फलाई रियासत है जहाँ गुर्बत का खात्मा, रूल ऑफ लॉ और इंसानी हकूक़ की फराहमी अवलिन तरजीह है। नंबर 4 है स्ट्रेंथन पॉपुलिस्टिक कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज वाइल हॉर्निंग आइडियोलॉजिकल रूट्स। आईन पाकिस्तान में मौजूद इस्लामी दफात को जमहूरी और क्या कहते हैं प्लुरलिस्टिक इक़दार के साथ हम आंग करके नाफिज करने की जरूरत है।
आइन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में मौजूद इस्लामी दफात आर्टिकल्स को डेमोक्रेटिक और प्लुरलिस्टिक वैल्यूज़ के साथ हम आहंग करके नाफिज करने की ज़रूरत है। हमें यह साबित करना होगा कि एक आइडियोलॉजिकल स्टेट में माइनॉरिटीज़ और कमज़ोर तबकात के हकूक़ न सिर्फ महफूज हैं बल्कि इन्हें तरक्की के बराबर मौक़े मौसर हैं। उसके बाद है स्पोर्ट यूथ प्रोग्राम एम्फसाइजिंग इंक्लूसिव नेशनल यूनिटी। पाकिस्तान की 60% से ज़्यादा आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। इन्हें कौमी दायरे यानी नेशनलिज्म में शामिल करने के लिए ऐसे प्रोग्राम शुरू करने चाहिए जो इन्हें सूबाई तसुबात से निकाल कर एक मुत्तहिद पाकिस्तान की शनाख्त दें, जो इन्हें जो सूबाई तसुबात कहते हैं मसले हैं उनसे निकाल कर एक मुत्तहिद पाकिस्तान की शनाख्त दें। उसके बाद है इंटरनेशनल PR कैंपेन्स ब्रांडेड पाकिस्तान एज ए मॉडरेट इस्लामिक डेमोक्रेसी इन ग्लोबल इस्लाम। इंटरनेशनल PR कैंपेन्स ब्रांडिंग पाकिस्तान एज ए मॉडरेट इस्लामिक डेमोक्रेसी इन ग्लोबल इस्लाम। ग्लोबल सतह पर पाकिस्तान का इमेज एक मॉडरेट इस्लामिक डेमोक्रेटिक स्टेट के तौर पर पेश करने के लिए भरपूर कैंपेन्स की ज़रूरत है। हमें दुनिया को बताना होगा कि हमारा नज़रिया अमन, इंसानियत और ग्लोबल कोऑपरेशन पर मबनी है। हमें दुनिया को बताना होगा कि हमारा जो आइडियोलॉजी है वो पीस पर, ह्यूमनिज़म पर और ग्लोबल कोऑपरेशन पर मबनी है। इससे न सिर्फ सियाहत और सरमायाकारी बढ़ेगी बल्कि आलमी सियासत में पाकिस्तान का मकाम भी मुस्तकिम होगा। इससे आलमी सियासत में पाकिस्तान का मकाम भी मुस्तकिम होगा। तो ये थे हमारे 7 रिकमेंडेशन फॉर आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को सिक्योर करने के लिए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। वस्सलाम।